आमिर साहब आपसे स्टार्ट करूंगी। एक तो ये 2 हफ्ते का टाइम दिया डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को कि वो वापस मेज पे आ जाए। अब ईरानियंस कहते हैं हम तो पहले मेज पे थे, वो कहते हैं अनकंडीशनली गिव अप करना पड़ेगा। ऐसा होता हुआ आपको नजर आ रहा है? सेकेंडली ये भी बता दीजिएगा, ट्रंप ने ये स्टेटमेंट दी है कि इसराइल में ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज को तबाह करने की कैपेबिलिटी नहीं है। प्रॉबेबली थोड़ा बहुत हार्म पहुंचा सके बात अलग है, लेकिन तबाह करने की कैपेबिलिटी नहीं है। क्या ऐसा वाकई में है आमिर साहब? जी बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए मैं समझता हूँ ये 2 हफ्ते जो हैं वो मेरा ख्याल में ट्रंप ने ईरान को नहीं दिए, ट्रंप ने अपने आप को और इसराइल को ज़्यादा दिए हैं। बिकॉज जो उनकी रिक्वायरमेंट है ऑफ अनकंडीशनल सरेंडर और एवैक्यूएशन ऑफ तेहरान वगैरह, जिसमें एक किस्म का उन्होंने अपने आप को शो किया है कि वो डायरेक्टली अब इन्वॉल्व हैं इस जंग में। मतलब पहले तो उनका यही नज़रिया था कि वो शायद साइड से देख रहे हैं। तो अब जो हालात आगे होने वाले हैं उसमें इनफैक्ट ये जो ट्रंप ने जो धमकी भी दी है और जो अपने तासुरात किए हैं उसके मुताबिक देखना पड़ेगा कि ईरान का क्या रिएक्शन होता है। और ईरान का रिएक्शन अभी तक वही मुतज़लज़ल एक है कि भाई हमने वी आर नॉट गोइंग टू सरेंडर, फॉर अस मेरा ख्याल में सबमिशन इज़ अ सिन एंड रेजिस्टेंस इज़ अ डिवाइन। तो वो वाला एलिमेंट इनके अंदर अभी मौजूद है। और जहाँ तक देखें न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ एक हदफ था जिसको वो न्यूट्रलाइज करना चाहते थे। जो 2 इम्पॉर्टेंट उनके थे अहदाफ या जो ऑब्जेक्टिव्स थे उसमें न्यूक्लियर को न्यूट्रलाइज करना और रिजीम चेंज था। तो न्यूक्लियर का इन्होंने कोशिश किया, काफ़ी इन्होंने प्रेसिजन के साथ अटैक किया। लेकिन जो फॉल्डो का जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है अगर आप उसे देखें तो वो बहुत एक महफूज जगह पे माउंटेनियस एरिया में बनाई हुई है, जो अगर माउंटेन्स को देखते हुए और अंडरग्राउंड कंप्लीट देखते हुए वो पहले हमारी एक ये थी असेसमेंट के 250-300 फुट है, लेकिन अगर वो माउंटेन वाला एलिमेंट भी डालें तो तकरीबन 1000 फुट से भी ज़्यादा नीचे गहरी फैसिलिटी बन जाती है। ओके। अब इसराइल के पास इस वक्त जो वेपन्स मौजूद हैं, जो मेरी नॉलेज के मुताबिक है और जो दुनिया भी जानती है, उसमें कोई ऐसा बॉम्ब नहीं है जो 30-35 फुट या ज़्यादा से ज़्यादा 50 फुट से ज़्यादा पेनिट्रेट करके डैमेज कर सके। और इसके अलावा इनके पास कोई ऐसा एम्यूनिशन भी नहीं है और कोई वेयरविदॉल नहीं है। दूसरी चीज़, जो अमेरिकन्स हैं उनके पास एक बड़ा मशहूर बॉम्ब है जिसे बंकर बस्टर्स कहते थे और कहते हैं, जो कि GBU 57 MOP है। और दूसरा इसी तरह का एक है जिसे ये मदर ऑफ ऑल द बॉम्ब्स कहते हैं, वो भी GBU 57 है, लेकिन उसमें दूसरा फ्यूज़ लगा हुआ है जो कि सरफेस से ऊपर वो होता है। और जो इन्होंने इस्तेमाल किया था तोरा बोरा में, वंस दे वर सेइंग कि भाई वी आर गोइंग टू स्मोक देम आउट ऑफ द केव्स, तो वो ऑक्सीजन वगैरह बंद कर देता है। वो जब फटता है और पूरे एरिया से ना जो केव्स हों या वो सब लोग मर जाते हैं या फिर बाहर निकल आते हैं या बहुत तबाही होती है। तो ये MOP जो बॉम्ब है GBU 57, ये पेनिट्रेट करता है तकरीबन 200 से 250 फुट अपनी काइनेटिक एनर्जी के ऊपर नीचे जाता है और उसके बाद इसका फ्यूज़ काम करता है जिससे वो धमाका होता है। तो ये वाली फैसिलिटी या ये वाली कैपेबिलिटी जो है अमेरिकन्स के पास है और वो इस्तेमाल करते हैं इसे B-1B बॉम्बर्स के, और कोई एयरक्राफ्ट ये बॉम्ब नहीं कैरी करता। तो मेरे अपनी असेसमेंट के मुताबिक अगर मैं इसको बहुत शॉर्ट रखूं तो अमेरिकन्स को डायरेक्टली इस जंग में आना पड़ेगा। डीगो गार्शिया में या कहीं पे B-1Bs को स्टेशन करना पड़ेगा। 24/7 एयर सुपीरियॉरिटी गेन करनी पड़ेगी और उसके बाद इन्हें रेगुलर बेसिस पे ये GBU जो मैंने आपको बताया 57 की B-1B की सॉर्टीज़ फ्लाई करनी पड़ेंगी। और उसमें भी बहुत सारे दिन लग जाएंगे कि जिसमें अगर ये एक्यूरेटली उसको इस्तेमाल करें। और उससे पहले जिस तरह मैंने आपको कहा कि ईरान के एयर डिफेंस सिस्टम को कम्प्लीटली ख़त्म करना पड़ेगा, क्योंकि एक भी B-1B अगर इनका गिर जाता है तो वो इनके लिए बहुत एक प्रेस्टीज का मामला होगा और बहुत सीरियस एक इनके लिए डिबैकल होगा। उसके अलावा भी मैं समझता हूँ कि शायद ये उस न्यूक्लियर फैसिलिटी को तबाह ना कर सकें। दे मे हैव टू सेंड सम स्पेशल ट्रुप्स ऑन ग्राउंड जो इसको फिजिकली जाके किसी तरह से न्यूट्रलाइज करें। वो भी बहुत एट्रिशन हैवी मिशन हो सकता है। तो पर्सनली स्पीकिंग अमेरिका क्या तैयार है इन रिस्क को लेने के लिए? मैं ज़ाती तौर पर समझता हूं कि शायद अभी तक वो तैयार नहीं। एंड दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एम्बेसडर साहब, अमेरिका तैयार होता तो वो फौरी तौर पर किसी तरीके से इंटरवेंशन कर चुका होता, लेकिन अपनी इंटरवेंशन को रोका गया डिस्पाइट द फैक्ट कि खबरें आ रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने गो अहेड दे दिया है टू गो एंड एक्चुअली बी अ पार्ट ऑफ दिस एंटायर मिशन।
لیکن ابھی بھی یہ 2 ہفتے کی ہچکچاہٹ تو ہے. پلس پاکستان نے نامینیٹ کی ہے نوبیل پیس پرائز کے لیے. ٹرمپ ہمیشہ اپنا ٹرمپٹ بجاتے رہے کہ میں تو وہ صدر ہوں جو کہ وارز کو ریپ اپ کرتا ہوں, جنگیں شروع نہیں کرتا. تو یہ تو ان کی ساری لیگیسی خراب کر دے گی اگر وہ پارٹ بن جاتے ہیں اسرائیل کے ساتھ اگینسٹ ایران. دیکھیں اس میں بہت سارے شواہد موجود ہیں کہ ٹرمپ اور اس کی ٹیم کی بہت بڑی خواہش ہے کہ کسی طرح ٹرمپ دنیا میں جانے پہچانے جائیں پیس میکر کے طور پر, اور اس کے لیے نوبیل پرائز کا تذکرہ بھی آتا رہا ہے. یہ چیزیں اویلیبل ہیں لٹریچر پر. اب رہا سوال کہ سائیکی کو اگر دیکھا جائے ٹرمپ کو, تو وہ اپنے زبان بھی کہتے رہے, اپنے زبان سے بھی کہتے رہے ہیں کہ میں تو پیس چاہتا ہوں, اور اپنے تمام کمپین کے دوران جو الیکشن کے تھے اس میں بھی وہ اسی چیز کا ڈنکا بجاتے رہے. اب اس بیک گراؤنڈ کو ذہن میں رکھیں, اور ایک بیک گراؤنڈ اور ذہن میں رکھ لیں کہ امریکہ کی جو فارن پالیسی ہے ہمیشہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اس کا محور ہوا کرتا تھا. اب میں آپ کو حوالہ دے سکتا ہوں 3 دن پہلے جو ایک اسپوکس پرسن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ان سے سوال جواب کیے گئے, تو اس کا کنکلوژن یہ نکلا, جزیرہ کے نمائندے نے سوال کیا تھا, کنکلوژن یہ نکلا کہ اب وائٹ ہاؤس سے یہ تمام فیصلے ہو رہے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ وائٹ ہاؤس ابھی فارن پالیسی کی ڈے ٹو ڈے بیسس پر بھی فیصلے کر رہا ہے, جو کہ ظاہر ہے ٹرمپ کی اپنی. یہ جو ابھی سلسلہ شروع ہوا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس میں ٹرمپ کے آنے کے بعد, یہ ٹرانزیشنل ڈپلومیسی ہے, اور ٹرانزیشنل ڈپلومیسی میں امپلسز آ جاتے ہیں جو کہ پہلے امریکہ میں بہت کم دیکھا گیا. تو اس امپلسز کی وجہ سے یعنی یہ بالکل اچانک بھائی آج یہ خیال آیا کل دوسرا خیال آ گیا, ایک خیال مصمم ہے اور وہ ٹرمپ سمجھتے ہیں کہ ان کو پذیرائی ہو کہ وہ پیس میں کریں. اب اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھ لیا جائے اور پھر تجزیہ کیا جائے کہ یہ جو 2 ہفتے لیے گئے, اس 2 ہفتے لینے کا مقصد کیا ہوگا. 2 چیزیں, ایک تو ٹرمپ نے بڑے واضح طور پر کہہ دیا کہ اسرائیل کا دفاع جو ہے وہ ہماری نیشنل سیکیورٹی کا حصہ ہے, جو ٹھیک ہے ہمیں بھی پتہ ہے, لیکن بہرحال پریزیڈنٹ کی طرف سے یہ بات آنا اہمیت کی بات ہے. اب وہ اسرائیل کے ڈیفنس کو کس حد تک ڈیفائن کرتے ہیں. ابھی تو اسرائیل نے کسی اور ملک کے ڈیفنس کو جو چارٹر ہے یونائٹڈ نیشنز کے آرٹیکل 2 اور سب آرٹیکل 4 کے تحت اس کو پامال کیا ہے, اور پھر ایران نے اس کا جواب دیا آرٹیکل 51 کے تحت. تو یہ ڈیفینیشن آگے جا کے امریکہ یعنی ٹرمپ کی طرف سے آ سکتی ہے. اب جو یہ نیا اینگل آپ نے بتایا, اور بڑا خوبصورت اینگل, اور پاکستان کی ایک اچھی موومنٹ ہوئی کہ پاکستان نے ٹرمپ کو ریکمینڈ کر دیا. طریقہ کار کیا ہے نوبیل پرائز کو ریکمینڈ کرنے کا؟ بالکل اس طریقہ کار کے تحت کیا گیا ہے, کسی وقت بھی کیا جا سکتا ہے. ڈیڈ لائن اس کی ہے 21 جنوری ایوری ایئر, اور یہ اس کی بنتی کیا ہے, اس کا منطق کیا بنتا ہے, گراؤنڈ کیا بنتا ہے. دنیا میں اس سے پہلے فل اسپیکٹرم وار, نیوکلیئر فلیش پوائنٹ کبھی اس حد تک پہنچی؟ میرا خیال ہے کہ آپ کے ڈیفنس انالسٹ جنرل صاحب بہتر طریقے سے بتا سکیں گے. تجزیہ ہی کہتا ہے ایسا کبھی نہیں ہوا. ٹھیک ہے, تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے, اور پھر سائنٹیفک ماڈلنگ اس کے بارے میں کیا کہتا ہے کہ اوزون لیئر ختم ہو جائے گی, 70% لیئر تباہ ہو جائے گی, مچھلیاں ختم ہو جائیں گی, اسٹارویشن شروع ہو جائے گی, لوگ جتنے جانور ہیں وہ اندھے ہونا شروع ہو جائیں گے, نیوکلیئر کولڈ آ جائے گا, قحط پڑنا شروع ہو جائے گا, ایگریکلچر ختم ہو جائے گی. اور اس پہ پھر جو ماڈلنگ کے دوران جو لٹریچر اویلیبل ہے, ایک پال ہے سائنٹسٹ, انہوں نے دیا ہوا ہے کہ ہیروشیما سے جتنے تقریباً کوئی اگر یہ 15 سے 20 کے قریب بھی اگر بم چل جائیں, 2 ملکوں, انڈیا کا نام دیا ہے, پاکستان کا نام دیا ہے, کہ ان کے درمیان, تو پھر اس میں 45 ملین افراد تو اسی دن اور اسی وقت جاں بحق ہو جائیں گے. اور اس کے بعد انہوں نے بتایا, تخمینہ لگایا کہ پوری دنیا سے اربوں لوگ جاں بحق بھی ہوں گے. لیکن اگر آپ اس تناظر کو دیکھیں کہ یہاں ایک طرف انڈیا پاکستان 2 نیوکلیئر ممالک کے بیچ میں دوستی کرا دی, ادھر اسرائیل کے حوالے سے آپ کی بات چیت چل رہی ہے, آپ کی ڈپلومیسی چل رہی ہے. اسرائیل آپ کی بات سنتا نہیں ہے, اسرائیل آپ کی بات سنے بغیر اس ڈپلومیسی کو ڈسرپٹ کر دیتا ہے. ایران آلریڈی تیار تھا, علی شمخانی جن کا پتہ چلا کہ وہ زخمی تھے, اب خطرے سے بھی باہر ہے, نیوکلیئر سائنٹسٹ آف ایران, ابھی آج بھی ایک نیوکلیئر سائنٹسٹ کو شہید کر دیا گیا ایران کے. وہ کہہ چکے تھے کہ وی آر کلوز ٹو اے ڈیل, ہمیں کوئی شوق نہیں ہے نیوکلیئر پاور بننے کا. وہاں کے سپریم لیڈر کہہ چکے ہیں کہ ہمیں نیوکلیئر پاور نہیں بننا. تو پھر what went wrong? پھر تو یہ ٹرمپ کے لیے اور بڑا چیلنج ہو گیا نا. اگر نوبیل پیس پرائز کے لیے نامینیٹ نہ کیا جاتا تو شاید اتنا بڑا چیلنج نہ ہوتا. دیکھیے یہ تو ایک ستم ظریفی دیکھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اپنے
नॉमिनेटेड शुदा अपनी इंटेलिजेंस की डायरेक्टर कहते हैं कि कोई ऐसे शवायद नहीं तुलसी गबार्ड, न्यूक्लियर बम जी। बना रहा है रात तुलसी गबार्ड। तो अब ये तो इससे बड़ी तो और कोई बात नहीं हो सकती। लेकिन आपके सवाल का जवाब पहले मैं एक लाइन में वो बता दूं कि ये जो इतनी बड़ी तबाही हो सकती है दुनिया में कहीं भी दो मुल्कों के दरमियान अगर न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट आ जाए और खुदा न खास्ता देखें 62 साल में तकरीबन कोई जो कोल्ड वार का सिलसिला जारी रहा और उस दौरान में सिर्फ एक दफ़ा ये मौका आया था कि आमने सामने रशिया और यूएसएसआर और यूएस सामने आ गए थे। यहाँ तो कश्मीर एक फ्लैश पॉइंट बना हुआ है। तो दो चीज़ें हैं कि ये वाकई में अगर नोबेल प्राइज़ की साइटेशंस हम देखें जो पहले मिलती रही हैं पीस के लिए, अगर ये मामला हो जाए। लेकिन ये एंगल जो आपने दिया बड़ी अहमियत का एंगल है कि इसराइल की सतत सपोर्ट आज देखें कि उर्दगान साहब ने जो काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर OIC के जो इजलास चल रहा है अभी जारी है, तो उसमें उन्होंने क्या बताया, उन्होंने गजा के बारे में एक दफ़ा दोबारा उसको यादा कर दिया, जिस तरह जेनोसाइड हो रही है, जिस तरह बाकी तबाही बर्बादी हो रही है, सारा उन्होंने बता दिया। तो फिर तो ये बात खुद इसकी नफ़ी करता है। लेकिन यहाँ बात यह है कि अमेरिका उस जंग में क्या डायरेक्टली शामिल हुआ? अमेरिका क्लेम करता है नहीं। हमें पता है कि 85,000 टन से ज़्यादा उन्होंने बम और बारूद इजराइल को सप्लाई कर चुके हैं।